अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में जिक्र था, अबुल हकीक के दो बेटों का कत्ल कर दिया गया। इनकी बदअहदी और महमूद बिन मुसल्लमा के कत्ल के बदले में माल गनीमत की तकसीम कर दी गई थी। हजरत जाफर बिन अबी तालिब और अशरी सहाबा की आमद हुई थी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी सफिया से हुई। अब आगे जहर आलूद बकरी का वाकया। खैबर की फतेह के बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतमईन और यकसू हो सके तो सलाम बिन मशकम की बीवी जैनब बिनते हारिस ने आपके पास बुनी हुई बकरी का हदिया भेजा। इसने पूछ रखा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सा आजू ज्यादा पसंद करते हैं, और इसे बताया गया था कि दस्ता इसलिए इसने दस्ते में खूब जहर मिला दिया था और इसके बाद बकिया हिस्सा भी जहर आलूद कर दिया था। फिर इसे लेकर वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और आपके सामने रखा तो आपने दस्ता उठाकर इसका एक टुकड़ा चबाया, लेकिन निगलने के बजाय थूक दिया। फिर फरमाया कि ये हड्डी मुझे बतला रही है कि इसमें जहर मिलाया गया है। इसके बाद आपने जैनब को बुलाया तो इसने इकरार कर लिया। आपने पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया? इसने कहा, मैंने सोचा कि अगर ये बादशाह है तो हमें इससे राहत मिल जाएगी, और अगर नबी है तो इसे खबर दे दी जाएगी। इस पर आपने इसे माफ कर दिया। इस मौके पर आपके साथ हजरत बशर बिन बरा बिन मगरूर रजी अल्लाह अन्हु भी थे। उन्होंने एक लुकमा निगल लिया था जिसकी वजह से इनकी मौत वाक़या हो गई। रवायात में इख्तलाफ है क्या आपने इस औरत को माफ कर दिया था या कत्ल कर दिया था। तदबीक इस तरह दी गई है कि पहले तो आपने माफ कर दिया था, लेकिन जब हजरत बिशर रजी अल्लाह अन्हु की मौत वाक़या हो गई तो फिर कसास के तौर पर इसे कत्ल कर दिया गया। पदक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर पहुंचकर मोतिसा बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु को इस्लाम की दावत देने के लिए फदक के यहूद के पास भेज दिया था, लेकिन अहले फदक ने इस्लाम कबूल करने में देर की। मगर जब अल्लाह ने खैबर फतेह फरमा दिया तो इनके दिलों में रौब पड़ गया और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आदमी भेजकर अहले खैबर के मामले के मुताबिक फदक के निस्फ पैदावार देने की शराइत पर मुसालहत की पेशकश की। आपने पेशकश कबूल कर ली और इस तरह फदक की सरजमीन खालिस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हुई, क्योंकि मुसलमानों ने इस पर घोड़े और ऊंट नहीं दौड़ाए थे, यानी इसे बजोर शमशीर फतेह नहीं किया गया था। वादी उल कुरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर से फारिग हुए तो वादी उल कुरा तशरीफ ले गए। वहां भी यहूद की एक जमात थी और इनके साथ अरब की एक जमात भी शामिल हो गई थी। जब मुसलमान वहां उतरे तो यहूद ने तीरों से इस्तकबाल किया। वो पहले से सफ बंदी किए हुए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह गुलाम मारा गया। लोगों ने कहा, इसके लिए जन्नत मुबारक हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हरगिज नहीं, इस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, इसने जंग खैबर में माल गनीमत की तकसीम से पहले इसमें से जो चादर चुराई थी वो आग बनकर इस पर भड़क रही है। लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुना तो एक आदमी एक तस्मा या दो तस्मे लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये एक तस्मा या दो तस्मा आग का है। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के लिए सहाबा किराम की तरतीब और सख्त बंदी की। पूरे लश्कर का अलम हजरत साद बिन उबादा के हवाले किया। एक परचम हुबाब बिन मुंजर को दिया और तीसरा परचम उबादा बिन बिशर को दिया। इसके बाद आपने यहूद को इस्लाम की दावत दी। उन्होंने कबूल ना किया और इनका एक आदमी मैदान जंग में उतरा। इधर से हजरत जुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु नमूदार हुए और इसका काम तमाम कर दिया। फिर दूसरा आदमी निकला, हजरत जुबैर ने इसे भी कत्ल कर दिया। इसके बाद एक और आदमी मैदान में आया। इसके मुकाबले के लिए हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु निकले और इसे कत्ल कर दिया। इस तरह रफ्ता रफ्ता इनके 11 आदमी मारे गए। जब एक आदमी मारा जाता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम यहूदियों को इस्लाम की दावत देते। इस दिन जब नमाज का वक्त होता तो आप सहाबा कराम को नमाज पढ़ाते और फिर पलट कर यहूद के बिलमुकाबिल चले जाते और इन्हें इस्लाम और अल्लाह और इसके रसूल की दावत देते। इस तरह लड़ते लड़ते शाम हो गई। दूसरे दिन सुबह फिर तशरीफ ले गए, लेकिन अभी सूरज नेजा बराबर भी बुलंद न हुआ होगा कि इनके हाथ में जो कुछ था
اسے آپ کے حوالے کر دیا، یعنی آپ نے بزور قوت فتح حاصل کی اور اللہ نے ان کے اموال آپ کو غنیمت میں دیے۔ صحابہ کرام کو بہت سارا ساز و سامان ہاتھ آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وادی قرا میں 4 روز قیام فرمایا اور جو مال غنیمت ہاتھ آیا تھا اسے صحابہ کرام پر تقسیم کر دیا۔ البتہ زمین اور کھجور کے باغات کو یہود کے ہاتھ میں رہنے دیا اور اس کے متعلق ان سے بھی اہل خیبر جیسا معاملہ طے کر لیا۔ تیمہ کے یہودیوں کو جب خیبر فدق اور وادی قرا کے باشندوں کے سپر انداز ہونے کی اطلاع ملی تو انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کسی قسم کی محض آرائی کا مظاہرہ کرنے کے بجائے از خود آدمی بھیج کر صلح کی پیشکش کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی پیشکش قبول فرما لی اور یہ یہود اپنے اموال کے اندر مقیم رہے۔ اس کے متعلق آپ نے ایک نوشتہ بھی تحریر فرمایا جو یہ تھا، یہ تحریر ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے بنو عادیہ کے لیے، ان کے لیے ذمہ ہے اور ان پر خبر یہ ہے ان پر نہ زیادتی ہوگی نہ انہیں جلا وطن کیا جائے گا۔ رات معاون ہو گئی اور دن پختگی بخش، یعنی یہ معاہدہ دائمی ہوگا۔ اور یہ تحریر خالد بن سعید نے لکھی۔ مدینہ کو واپسی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ واپسی کی راہ لی۔ واپسی کے دوران لوگ ایک وادی کے قریب پہنچے تو بلند آواز سے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ کہنے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے نفسوں کے ساتھ تخولت برتو، تم لوگ کسی بہرے اور غائب کو نہیں پکار رہے ہو بلکہ اس ہستی کو پکار رہے ہو جو سننے والی اور قریب ہے۔ نیز اثنائے راہ میں ایک بار رات بھر سفر جاری رکھنے کے بعد آپ نے آخر رات میں راستے میں کسی جگہ پڑاؤ ڈالا اور حضرت بلال کو یہ تاکید کر کے سو رہے کہ ہمارے لیے رات پر نظر رکھنا، یعنی صبح ہوتے ہی نماز کے لیے بیدار کر دینا۔ لیکن حضرت بلال کی بھی آنکھ لگ گئی، وہ پورب کی طرف منہ کر کے اپنی سواری پر ٹیک لگائے بیٹھے تھے کہ سو گئے، پھر کوئی بھی بیدار نہ ہوا، یہاں تک کہ لوگوں پر دھوپ آ گئی کہ بعد سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوئے، پھر لوگوں کو بیدار کیا گیا اور آپ اس وادی سے نکل کر کچھ آگے تشریف لے گئے۔ پھر لوگوں کو فجر کی نماز پڑھائی۔ کہا جاتا ہے کہ یہ واقعہ کسی دوسرے سفر میں پیش آیا تھا۔ خیبر کے مارکوں کی تفصیلات پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واپسی یا تو 7 ہجری کے سفر کے آخر میں ہوئی تھی یا پھر ربیع الاول کے مہینے میں۔ سریہ ابان بن سعید۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سارے سپہ سالاروں سے زیادہ اچھی طرح یہ بات جانتے تھے کہ حرام مہینوں کے خاتمے کے بعد مدینے کو مکمل طور پر خالی چھوڑ دینا تدبر اور دور اندیشی کے بالکل خلاف ہے۔ حالانکہ مدینے کے گرد و پیش ایسے بد مقیم ہیں جو لوٹ مار اور ڈاکہ زنی کے لیے مسلمانوں کی غفلت کے منتظر رہتے ہیں۔ اس لیے جن ایام میں آپ خیبر تشریف لے گئے تھے، انہی ایام میں آپ نے بدوؤں کو خوف زدہ کرنے کے لیے ابان بن سعید رضی اللہ عنہ کی کمان میں نجد کی جانب ایک سریہ بھیج دیا تھا۔ ابان بن سعید اپنا فرض ادا کر کے واپس پلٹے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خیبر میں ملاقات ہوئی۔ اس وقت آپ خیبر فتح کر چکے تھے۔ یہاں پہ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔